एक बार मैं बावर्ची जिन, अब्दुलसलाम जिन, सहाबी बाबा और बड़े बड़े उलमा जिन्नात बैठे किसी मौजू पर आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। गुफ्तगू करते करते हमारा मौजू अरवाह की तरफ चल निकला। अरवाह की हकीकत है और वैसे भी इस वक्त साइंस और अरवाह की दुनिया पर बहुत ज़्यादा रिसर्च हो रही है। वहाँ मौजूद एक जिन जो बहुत बड़ा आलिम था और इंडिया के एक बहुत बड़े दारुल उलूम से फारिगुल तहसील था, मुझे कहने लगा, अगर आप पूछें तो एक बात बताऊं, अरवाह सच बोलती हैं और सच्ची बातें बताती हैं और सच की दुनिया की तरफ रहनुमाई करती हैं। अरवाह की हकीकत सच है और कभी भी अरवाह गलत रहनुमाई और गलत गाइड नहीं करती। वो आलिम बहुत बूढ़े थे। कहने लगे, मैंने बरे सखीर के बड़े बड़े अकाबिर उलमा मुहद्दिसीन को देखा। मैंने सवाल किया, आपने हजरत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह को देखा? मुस्कुराकर कहने लगे, जरूर देखा और बहुत करीब से देखा। मैंने इनकी खिदमत की है, इनकी जूतियां सीधी की हैं, इनके पांव दबाए हैं, इनके सर की मालिश की है, इनके कपड़े धोए हैं, इनके घर की चारपाइयां बिछाई हैं, झाड़ू दिए हैं और दूसरे काम और इन चीज़ों की खिदमत मेरे ज़िम्मे रही। मैं आपको इनके फ़ायदे बताऊं तो आप हैरान हो जाएं। इस आलिम जिन ने अपना नाम हिदायतुल्लाह बताया, जिन्हें मैं अब मौलाना हिदायतुल्लाह कहूँगा। मौलाना मजीद बताने लगे कि मैं साल हर साल हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत पर रहा। मैंने इनकी बहुत खिदमत की और इनसे बहुत फैज़ पाया। ये वो लोग थे जिन्होंने रूह की दुनिया पर मेहनत की और रूहानी दुनिया के वो कमालात इनके पास मौजूद थे जो आप गुमान नहीं कर सकते। एक दफ़ा बैठे बैठे शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपने बेटे को बुलाया। फरमाया, वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, आओ, तुम्हें मैं हज़रत ख्वाजा अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात करवाता हूँ। अपनी शहादत की उंगली इनकी ऐन सर पर रखी। सर पर रख कर फरमाने लगे, आंखें बंद करो। जब शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने आंखें बंद की तो थोड़ी देर के बाद इनकी सांस फूलना शुरू हो गई, आंखों से पानी बहना शुरू हो गया, चेहरे के रुखसार सुर्ख हो गए, जिस्म कांपना शुरू हो गया और पूरे जिस्म में लर्जा था और थोड़ी देर के बाद ये कैफियत बढ़ना शुरू हो गई। सिसकियां लेकर इन्होंने रोना शुरू कर दिया। थोड़ी देर के बाद सिसकियां हाय हाय में बदल गईं। लेकिन शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के वालिद शाह अब्दुल रहीम साहब रहमतुल्लाह अलैह मुसलसल अपनी उंगली रख कर बैठे हुए थे और वो उंगली नहीं हटा रहे थे। मैंने महसूस किया, अगर आपने ये उंगली ना हटाई तो खुदा न खास्ता शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की जान ही ना निकल जाए। आखिर मैंने अर्ज किया, हजरत शायद अभी इस बंदे के अंदर आपको इतनी जान और डालनी होगी तो फिर जाकर इस उंगली का वो बोझ बर्दाश्त कर सकेगा। तो वालिद रहमतुल्लाह अलैह मुस्कुराए, उंगली हटाई। उंगली हटाते ही शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह नीचे गिर गए। बहुत देर बेहोश रहे। वालिद ने इनको होश में लाने की कोई तगोदो न की। कोई 3-4 घंटों के बाद होश में आए। उठकर वुजू किया। वुजू करने के बाद 2 नफल पढ़कर वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के सामने अदब से बैठे तो वालिद रहमतुल्लाह अलैह कागज पर कुछ लिख रहे थे। पूछा, बेटा क्या देखा? तो अर्ज करने लगे, जिस वक्त आपने उंगली मेरे सर पर रखी, कायनात के सारे तबक मुझ पर रोशन हो गए। जमीन शीशे की तरह बन गई और जमीन के अंदर के तमाम हशरात, बिच्छू, बलाएं, खजाने, दौलत, हीरे, सोना और जवाहरात मेरी आंखों के सामने आ गए। हर चीज मुझ पर वाज़िह हो गई और आसमान के ऊपर का निजाम, फरिश्ते, इनकी इबादत, इनका जिक्र, हत्ता कि अर्श के जिक्र की आवाजें मुझ तक पहुंचना शुरू हो गईं। मैंने जिन्नात आंखों से देखे। चांद के अंदर, सितारों के अंदर, तारों के अंदर, तारों के अंदर की मखलूकात मेरी आंखों के सामने आई। ऐसी मखलूकात जिनका तज़किरा न किताबों में पढ़ा, न सोचा, न आज तक मैंने कहीं तज़किरा सुना, वो मेरे सामने आए। ये सारी कायनात जब मेरे सामने आई तो मैंने एक तख्त पर एक साहब को बैठे हुआ देखा। इन्होंने मुझे अपने सीने से लगाया। जब इन्होंने मुझे अपने सीने से लगाया, मेरे रोए रोए अंग अंग में रोशनी और नूर भर गया और वो नूर मेरी पेशानी की जगह से जहां आपने उंगली रखी हुई थी ऐसे निकलने लगा जैसे कि पहाड़ों से लावा और पूरे आलम में फैलने लगा। वो हस्ती बहुत देर तक अपने सीने से मुझे लगाए बैठी रही।
जब इसने मुझे सीने से जुदा किया तो मैंने अदब से अर्ज किया, आपका नाम? फरमाने लगे, मेरा नाम अवैस रहमतुल्लाह अलैह है, जिसका तज़किरा तुम सुनते हो। मैं घबरा गया। मैंने इनके कदमों में नीचे बैठ गया। मैंने इनके पांव दबाना शुरू कर दिए। वो बातों के मोती बखेरते जा रहे थे और मैं सुनता जा रहा था। बहुत देर तक मैं इनके पास बैठा रहा। मुझसे फरमाने लगे, तू जिस शख्स का बेटा है, एक वक्त आएगा तुझे लोग बहुत ज्यादा जानेंगे, तुझे अपने वाले से ज्यादा शोहरत मिलेगी और तेरी शोहरत की रोशनी सारे आलम में कयामत तक फैलेगी। लोग तुझसे नफा हासिल करेंगे। तुझे अल्लाह खुशियां, इज्जतें, शान और शौकत और ऐसे बेटों से नवाजेगा जो बेटे कौमों की तकदीरें बदल देंगे। तू रोज़ा अतहर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जाएगा और हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मुलाकातें और बातें करेगा, जैसे इस वक्त तू और मैं कर रहे हैं। और इन बातों के जरिए से इल्म मिलेगा, नूर मिलेगा, रोशनी मिलेगी, मार्फत मिलेगी, बरकत मिलेगी। और ये नेमतें तमाम तू अपने पास नहीं रखेगा, बल्कि तू रहती दुनिया तक इसको फैलाएगा। और अजीब व गरीब बातें जो हजरत ख्वाजा अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह ने मुझे बताईं। मेरा रुआं रुआं, अंग अंग लर्ज रहा था और मैं इसी लर्जे में हैरत अंगेज कैफियत में मुब्तला था। बस जब आप रहमतुल्लाह अलैह ने उंगली हटाई तो सारी कायनात लौट गई, वापस इसी दुनिया में लौट आया। इसके बाद मुझ में सकत न रही, शायद मैं बेहोश होकर गिर गया। अब बावुज़ू होकर आपके सामने आया हूँ। हजरत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के वालिद ये बातें सुनकर हल्के से मुस्कुराए और बेटे के सर पर हाथ फेर कर कहने लगे कि बेटा, अभी तो हमने तेरे सामने कायनात का एक हिस्सा भी नहीं खोला, बल्कि एक जरा भी नहीं खोला। जो कायनात का जरा और हिस्सा अल्लाह ने तेरे बाप को अता किया है, वो मैं बेटा तुम्हें बता ही नहीं सकता। लेकिन अगर तुम्हारे बाप को अल्लाह ने जिंदगी दी और जो मुझे अल्लाह ने महज अपने फजल व करम से कायनात के राजों में से कुछ राज अता किए हैं, वो मैं जरूर तुम्हें दूंगा। मौलाना जिन मजीद फरमाने लगे कि मैंने एक इल्म हजरत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह से सीखा था। वो इल्म अरवाह से मुलाकात करने का था। क्योंकि मुझे हदीस से बहुत दिलचस्पी है और मैं हदीस के रावियों से बराह रास्त मुलाकात करना चाहता था, तो इसलिए मेरे जी में था कि मैं वो अमल सीखूं जिस अमल से मैं बिलमुशाफा रावियों से मुलाकात करूं। एक दफ़ा मैंने हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह से अर्ज कर बैठा कि अगर अपनी शफकत से मुझे ऐसा अमल अता फरमाएं जिससे मैं रावियों से मुलाकात करूं तो एहसान अजीम होगा। फरमाने लगे, खुशी की बात है, अगर ऐसा हो जाए तो मुझे इस पर कोई एतराज़ नहीं। तो फरमाने लगे, अच्छा ऐसा करना, जिस वक्त हम तहज्जुद और नफल से फारिग हों और फिर बैठकर हम जिक्र करें, तू हमारे पीछे आकर सिर्फ बैठ जाना। चंद दिन ऐसा करना, बहुत फायदा होगा। मैंने हस्बे हुक्म ऐसा किया। जब मैं आकर हजरत रहमतुल्लाह अलैह के पीछे बैठ गया तो मुझे कुछ महसूस न हुआ। कई घंटे जिक्र, अमाल और मुराकबा करते रहे। पहली रात, दूसरी रात, 7वीं रात, 8वीं रात, 11वीं रात मैंने महसूस किया कि हजरत अकेले नहीं हैं। हजरत के इर्द गिर्द बहुत से और लोगों का हजूम है जो हजरत को घेरे हुए हैं, जो जिक्र व अमाल और तस्बीह में इनका साथ दे रहे हैं। चंद रातों के बाद फिर मुझे इन हस्तियों के चेहरे वाजिया होना शुरू हो गए और मैं इनके चेहरे महसूस कर रहा था। कैसे नूरानी बाबरकत इनके चेहरे और कैसी बाबरकत इनकी आंखें, और हर आंख से क्या नूर निकल रहा। मैं मुसलसल शेख साहब रहमतुल्लाह अलैह के पीछे बैठता रहा। फिर चंद दिनों के बाद हर चेहरे का नाम मुझ पर वाजिया होना शुरू हो गया कि मैं हैरान हुआ कि ये तो हस्तियां हैं जो सिलसिला नक्शबंदिया, कादरिया, चिश्ती, सोहवर्दी और बड़े बड़े सिलसिलों के ये कामिल दरवेश हैं। तो मालूम हुआ कि शेख जब भी बैठते हैं अकेले नहीं बैठते, बाजमात वो दरवेश सैकड़ों की तादाद में इनके इर्द गिर्द बैठते थे। हर दरवेश वही जिक्र करता था जो हजरत शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह करते थे। मैं हैरान हुआ। ठीक 21 दिन के बाद हजरत शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने मुझसे पूछा, मौलाना बताएं क्या देखा। मेरी आंखों से आंसू निकल आए। मैंने हजरत शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह से अर्ज किया, मैंने जो देखा वो मेरे गुमान और ख्याल से बाहर है।
تو حضرت رحمت اللہ علیہ نے فرمایا یہ وہ سارے علماء اور محدثین ہیں جن سے آپ ملاقات کرنا چاہتے ہیں، یہ وہ سارے ساحلین درویش اور بزرگ ہیں جو سارے سلاسل کے بڑے بڑے امام ہیں اور جن کی وجہ سے سلاسل کی تکمیل ہوتی ہے۔ ان میں امام بخاری رحمت اللہ بھی تھے، امام ترمذی رحمت اللہ بھی تھے، علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ بھی تھے، احادیث اور تفاسیر کے بڑے بڑے فقہا اور مجدد تھے۔ اب آپ نے سب سے ملاقات کر لی، اب میرے پیچھے 21 دن اور بیٹھے رہو، اور آئندہ جس وقت چاہو گے ان میں سے ہر ایک سے کسی بھی وقت انفرادی ملاقات کر سکو گے، انفرادی ان سے استفادہ اور فیض لے سکو گے۔ میں ہر رات بیٹھتا رہا، ہر رات میں نے عجیب و غریب منظر دیکھا اور میرے سامنے منظر پر منظر کھلتا چلا گیا۔ مولانا جن جب مجھے یہ باتیں بتا رہے تھے تو سارے حضرات ان کی باتوں کو بہت غور سے سن رہے تھے، اور میں خود ٹکٹکی باندھ کے انہیں دیکھ رہا تھا اور باتیں سن رہا تھا۔ حاجی صاحب نے درمیان میں بات کی کہ دیکھو مولانا، ہمیں باتیں تفصیل سے بتانا، ان باتوں کو مختصر نہ کرنا، یہ باتیں وہ ہیں جن میں ہماری دلچسپیاں اور ارواح کے واقعات میں بہت دلچسپی ہے۔ انہی باتوں میں اٹکے ہوئے صحابی بابا بہت با کمال ہیں اور ان کے سامنے یہ کائنات کھلی ہوئی ہے۔ اور مولانا کو اصرار کیا کہ آپ ہمیں حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ، ان کے والد رحمت اللہ علیہ اور ان کے خاندان کے روحانی اور لاہوتی، ملکوتی، جبروتی حالات آسمانی اور زمینی ضرور بتائیں۔ چونکہ مولانا سال ہر سال سے خاندان حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ کے ساتھ رہے تھے، اس لیے انہوں نے انشاءاللہ کہا اور انشاءاللہ کہہ کر اپنی بات کو مزید جاری رکھا۔ کہنے لگے کہ میں ہر رات ان کے انوکھے راز اور انوکھی زندگی دیکھتا رہا۔ مجھ پر کوئی رات ایسی نہیں تھی کہ کوئی نہ کوئی سچا راز، سچی دنیا اور کسی نہ کسی مخلوق سے ملاقات نہ ہوئی ہو۔ جب میرے بیٹھنے کی 25ویں رات تھی اور میں شیخ کے پیچھے تہجد کی گھڑیوں میں بس خاموشی سے مراقب تھا تو میں نے دیکھا کہ میں یہاں سے اٹھا ہوں اور ایک انوکھی دنیا میں چلا گیا ہوں۔ وہ انوکھی دنیا نہ انسانوں، نہ جنات، نہ فرشتوں کی ہے، بلکہ کوئی اور مخلوق ہے۔ ان کے جسم بھی اور ہیں، ان کے برتن بھی انوکھے، ان کا لباس بھی عجیب، ان کی زبان مجھے سمجھ نہیں آتی، وہ بولی میں نے آج تک دنیا میں کہیں نہیں سنی۔ میں بس وہاں پھر رہا ہوں۔ ان کا رہن سہن، ان کا طرز زندگی، ان کا اٹھنا بیٹھنا انوکھا تھا، لیکن ایک بات مجھے ان کی سمجھ آتی تھی۔ جب کوئی لفظ اللہ پکارتے تھے، بس اللہ سے محسوس ہوتا تھا کہ یہ اللہ کے ماننے والے ہیں۔ بس باتوں باتوں میں وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پکارتے تھے، مجھے محسوس ہوتا تھا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں۔ بس یہ 2-3 چیزیں مجھے محسوس ہو رہی تھیں کہ اسلام ایمان والے تھے۔ میں انوکھی دنیا میں پھر رہا تھا۔ پھرتے پھرتے مجھے بھوک لگی، ایک جگہ دسترخوان لگا، وہ کھانے انوکھے جو میری سمجھ میں نہ آئے، لیکن بھوک نے بےتاب کیا اور بھوک سے پریشان ہوا، اور پھر میں نے ان کھانوں کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ جب ہاتھ بڑھایا، پہلے لقمے میں وہ لذت تھی کہ میں دنیا کے کھانوں کی لذت بھول گیا۔ وہ لذت کیا تھی وہ میں آپ کو نہیں بتا سکتا۔ مولانا جن مزید بتانے لگے، کائنات رازوں کا مجموعہ ہے اور راز اصل حقیقت ہوتے ہیں، اور بعض اوقات انسان حقیقتوں کو بھول کر دنیا کے مجاز میں چلا جاتا ہے، اور جب مجاز میں جاتا ہے پھر حقیقت اس پر کبھی آشکار نہیں ہوتی۔ دل بھی ہے عجیب، دنیا بھی ہے عجیب، روح بھی ہے عجیب، یہ ساری باتیں مولانا نے ایک ہی سانس میں کہہ ڈالی۔ مولانا جن مزید بتانے لگے، میں حیرت کھلی اور پھٹی آنکھوں سے یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، حیران، یہ کیا، یہ کیسی دنیا ہے۔ مولانا مزید بتانے لگے، وہاں کے ایک بندے کو میں نے روکا، میں اسے بندہ ہی کہہ سکتا ہوں کیونکہ نہ وہ انسان تھا، نہ جن، نہ کوئی اور مخلوق۔ وہ کیا مخلوق تھی، اس کی شکل عجیب، چہرہ عجیب، ان کا لباس، ان کی رنگت، ان کے کھانے، ان کے برتن، بس ان کی زندگی عجیب تھی۔ میرے پاس عجیب کے علاوہ اور کوئی لفظ نہیں، کیونکہ بس میں اسے عجیب ہی کہہ سکتا ہوں، اور واقعی کائنات کا راز تھا۔ میں نے انہیں کلمہ پڑھ کر سنایا، کیونکہ مجھے ان کی آواز کی سمجھ تو آتی تھی، کانوں میں پڑتی تھی، پر میں سمجھ نہیں سکتا تھا، اور میری آواز بھی ان کے کانوں میں پڑتی تھی،
اور وہ میری آواز سمجھ نہیں سکتے تھے۔ جب میں نے کلمہ پڑھا تو ایک شخص نے مجھے بخوشی اپنے گلے لگایا، اور جب گلے لگایا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ وہ یہ حیرت تھی کہ اس نے کلمہ پڑھا، پھر دوسرا کلمہ پڑھا، پھر تیسرا کلمہ پڑھا۔ اس کے بعد اس نے قرآن پڑھنا شروع کر دیا۔ اس کے قرآن کا لہجہ اور طرز اور آواز میں وہ درد اور سوز تھا کہ اس درد اور سوز کو میں ایسا سمجھا اور اس میں ایسا ڈوبا، میری عقل دنگ رہ گئی۔ اس کے بعد عظیم مخلوق نے قرآن پڑھتے پڑھتے وہ سورۃ قریش پر آ گیا، اور انہوں نے سورۃ قریش پڑھی، اور پڑھتے پڑھتے سورۃ قریش پر وہ خود ڈوب گیا، اور میں بھی ڈوبا، اور ایسا ڈوبا کہ مجھے احساس ہوا کہ میرے اوپر سورۃ قریش کے راز و رموز اور اس کی کائنات کھلنا شروع ہو گئی ہے۔ میں بہت دیر ان کے گلے لگا رہا، اور انہوں نے مجھے اپنے گلے سے لگائے رکھا۔ کچھ دیر کے بعد وہ مجھ سے جدا ہو گئے اور وہ چلے گئے۔ میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس نگری، اس دیس، اس دنیا کو دیکھتا رہا، حالانکہ ہم جن ہیں، ہم دنیا پھرتے ہیں، کائنات میں گردش کرتے ہیں، اور وہ چیز بھی ہمارے سامنے کچھ نہیں تھی۔ حالانکہ بہت سی چیزیں ہمارے سامنے نئی نہیں ہوتی، کیونکہ جنات کا مزاج ہے وہ ایک جگہ نہیں رکتے۔ وہ شریر جنات ہیں، وہ دنیا میں پھر کر شر، فساد، برائی اور گناہ کی تلاش کرتے رہتے ہیں، اور صالح اور نیک جنات ہیں، وہ کسی اللہ کے دوست، عبادت، تسبیح اور باقی وقت اپنی روزی روزگار کے لیے گزارتے ہیں۔ لیکن میں نے یہ دنیا کوئی انوکھی دیکھی جس کی ابھی تک خود مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ یہ کائنات کیا ہے، میں اس کو کیسے سمجھوں، میری سمجھ میں نہ آئے۔ جب وہ مخلوق میرے گلے سے ہٹی تو میں کچھ دیر کے لیے مدہوش ہو کر گر گیا، اور گرتے ہی میری زبان سے سورۃ قریش کے کمالات، برکات اور اس کی عظیم تفسیر کھلنا شروع ہو گئی۔ نامعلوم میں کتنی دیر کے بعد اٹھا، لیکن جب اٹھا تو میں اس وقت اس جہان میں نہیں تھا۔ مجھے خبر نہیں مجھے کس قوت نے اٹھایا اور واپس اپنے وطن، دیس اور دنیا میں پہنچا دیا۔ حالانکہ میں اس پوری اسرار دنیا میں گیا تھا، لیکن واپس اپنی دنیا میں جب آیا تو میرے اوپر ایک وجدان کی کیفیت تھی، اور دوسرے لفظوں میں کہوں تو مجھے ہوش نہیں تھا، اور یہ مدہوشی ہی کی حالت تھی کہ میرا ہاتھ کاغذ قلم کی طرف اٹھا اور میں نے سورۃ قریش کے کمالات اور برکات لکھنا شروع کی۔ یہ وہی کمالات اور برکات تھیں جو اس پر اسرار مخلوق نے مجھے بتائی تھیں، اور میرے سامنے اس پر اسرار مخلوق نے یہ کمالات اور برکات کھولی تھیں۔ میں بہت دیر لکھتا رہا اور اپنے لفظوں کو اور اپنی کیفیات کو سمیٹتا رہا۔ لکھتے لکھتے آخر کار میں واپس اپنے شعور میں آیا تو میں نے جو لکھا تھا مجھے خود اپنے لکھے پر حیرت ہوئی۔ یہ کہہ کر وہ عالم جن خاموش ہو گیا۔ میرے اندر کے تجسس نے مجھے کچھ بولنے پر مجبور کیا۔ میں نے ان سے کہا اگر وہ لکھا مجھے مل جائے تو کہنے لگے ہاں میں سمجھتا ہوں امانت ہے، اور مخلوق کی امانت ہے جو اللہ نے مجھ پر اچانک کھولی، اور وہ امانت میں آپ تک ضرور پہنچاؤں گا۔ کہنے لگے مجھے چند لمحے دیں، قریب ہی میرا گھر ہے، وہ امانت لے آتا ہوں۔ وہ وہاں سے اچانک غائب ہو گیا، اور میں اسی دوران دوسرے جنات سے کسی اور موضوع پر باتیں کرنے لگا۔